खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए और ख़ास तौर पे आप सबके अच्छे फ़ीडबैक के लिए। जिस तौर से आप अपना फ़ीडबैक दे रहे हैं हमारे लिए बड़ी इनकरेजमेंट की बात है, हमारे गेस्ट के लिए ये बड़ी इनकरेजमेंट की बात है कि आप सब खुदा के कलाम को सुन रहे हैं, सीख रहे हैं और यही हम सब का मकसद है। और ख़ास तौर पे बरकत टीवी का ये विज़न है कि खुदा के कलाम की सच्चाइयाँ घर घर तक पहुँच सकें। और खुदावंद का शुक्र हो कि आपका फ़ीडबैक इसके लिए हमें इनकरेज कर रहा है कि हम अपने मकसद में बहुत हद तक कामयाब हो रहे हैं। नाज़रीन, आज ये तीसरे सीज़न का 32वां प्रोग्राम है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। और आज जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है मुख्तसरन तारफ़ आपके साथ करवाते चलें इनका। हमें ज्वाइन किया रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब ने। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच सर। लाहौर एवेंजेलिकल मिनिस्ट्रीज़ के ये चेयरमैन भी हैं और खुदा उनकी खिदमत का काम बड़ी तनदही से सर अंजाम दे रहे हैं। और इसके साथ हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड तारिक वारिस साहब ने। थैंक यू सो मच तारिक साहब। FGA बाइबल कॉलेज से इनका ताल्लुक़ है, तदरीसी खिदमात से मुंसलिक हैं। इसके लिए हम खुदा उनके नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के इस मतन की तिलावत करें मैं रिक्वेस्ट करूंगा रेवरेंड तारिक वारिस साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। खुदावंद आसमानी बाप, हम यीशु अल मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में तेरी हजूरी में आते हैं और तुझसे दरख्वास्त करते हैं कि आज के इस प्रोग्राम में हमें अपने पाक रूह की क़ुव्वत और हदायत बख्श, ताकि हम तेरे कलाम की बातों को मौसर और जामे अंदाज में तेरे लोगों तक पहुंचा सकें। यीशु मसीह के नाम में आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका चौथा बाब 20वीं आयत से 23वीं आयत तक। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है। फिर वो किताब बंद करके और खादिम को वापस देकर बैठ गया और जितने इबादत खाने में थे सबकी आंखें उस पर लगी थीं। वो उनसे कहने लगा कि आज ये नविश्ता तुम्हारे सामने पूरा हुआ। और सब ने उस पर गवाही दी और उन पुरफज़ल बातों पर जो उसके मुंह से निकलती थीं ताज्जुब करके कहने लगे, क्या ये यूसुफ का बेटा नहीं? उसने उनसे कहा, तुम अलबत्ता ये मसल मुझ पर कहोगे कि ए हकीम, अपने आप को तो अच्छा कर। जो कुछ हमने सुना है कि कफरनहूम में किया गया, यहाँ अपने वतन में भी कर। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुन जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो अभी हमारे सामने तिलावत किया गया है, चूँकि बहुत सारी सच्चाइयाँ इसमें पेनहा हैं, मख्फी हैं। सो आज खुदा उनका शुक्र हो खुदा उनके इन खुदाम के लिए जो उन राज़ों, उन भेदों से पर्दा उठाएंगे और उन मुकाशफात को ज़रूर अफशां करेंगे ताकि आज का ये पैसेज हम सब के लिए बड़ा बाबरकत हो। सबसे पहले हम रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। खुदावंद यीशु मसीह इबादत खाने में गए हैं, उसके बाद पढ़ने के लिए खड़े हुए हैं और खड़े होने के बाद उन्हें एक किताब सौंपी गई है, दी गई है पढ़ने के लिए, तिलावत करने के लिए। और कलाम बयान करता है कि फिर किताब को जब पढ़ लिया गया है, तिलावत किया गया है, उन्होंने किताब को बंद किया है, फिर एक खादिम को दिया है, फिर खुदावंद यीशु मसीह बैठ गए हैं। झलक नज़र आती है, चूँकि पूरी डिटेल नहीं है, इसलिए आपसे हम जानना चाहते हैं, हमें डिटेल इसकी इन्फॉर्मेशन दें कि जो यहूदी हैं ये खुदावंद के कलाम की तिलावत और उसके साथ इस वाज को कैसे सरंजाम देते थे और क्या अंदाज था बैठकर या खड़े होकर, क्या उनका अंदाज क्या था खुदा के कलाम को बयान करने का। प्लीज़। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। पहली तो बात यह है कि मैं आपको कलाम रोशनी प्रोग्राम के हवाले से मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि इसकी जो रैंकिंग है वो हम तक पहुँचती है और इसकी हाई रैंकिंग की वजह भी यही है
کہ آپ کلام مقدس کو ریسرچ کرتے ہیں اور ایسے گیسٹ بلواتے ہیں جو کلام مقدس کی سچائیوں کو خداوند کے لوگوں تک پہنچاتے ہیں، اور کلام روشنی ہی ایسا پروگرام ہے جس کے وسیلے سے ہم لوگوں کی زندگیوں کو تبدیل کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس لوگوں کو تبدیل کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے، لیکن کلام مقدس بذات خود اتنی اتھارٹی ہے کہ وہ لوگوں کی زندگیاں تبدیل کرتا ہے۔ سو ہم برکت ٹیلی ویژن کی ساری انتظامیہ کو، ٹیکنیکل ٹیم کو اور بالخصوص آپ کو مبارکباد دیتے ہیں۔ آپ کا سوال بڑا خوبصورت ہے کہ خداوند یسوع مسیح جب عبادت خانے میں تھے تو انہوں نے کلام مقدس کو لیا، پڑھا اور واپس کیا، اور پھر اس کو دے کر واپس بیٹھ گئے، اور یہ سارے کے پیچھے جو کانٹیکسٹ ہے وہ میں پہلے بتانا چاہتا ہوں۔ چند چیزیں ہیں جو میں اپنے ناظرین کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ وہ ٹاؤن ہے جہاں پر مقدسہ مریم اور مقدس یوسف نے خداوند یسوع مسیح کی پرورش کی ہے۔ یہ وہی ٹاؤن ہے جہاں کا یہ واقعہ ہے، اور یہ ٹاؤن میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ چھوٹا سا گاؤں نہیں تھا، اس کی آبادی اس وقت تقریباً 20,000 کے قریب تھی، اور یہ اچھا ویل ریکگنائزڈ اچھا بزنس سینٹر بھی تھا، اور اس کا باقاعدہ ایک میئر بھی تھا، ایک بڑی انتظامیہ تھی اس ٹاؤن کی۔ اس میں یہ واقعہ ہوا ہے جو خداوند یسوع مسیح نے تمہار جو ہے پڑھا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے جب خدمت کے لیے 26-27 سال کی عمر میں اس ٹاؤن کو چھوڑا تھا، خیر آباد کہا تھا، تو وہ کفرنہوم میں چلے گئے، اور جب وہاں گئے تو باقی 2-3 سال انہوں نے ریسرچ میں گزارے، اور پھر وہاں پر ہی خداوند یسوع مسیح کا بپتسمہ ہوا۔ بپتسمے کے بعد پھر خداوند یسوع مسیح نے جو 40 دن کا عرصہ ہے وہ گزارا ہے بیابان میں، آزمائش کا جو عرصہ تھا وہ گزارا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں لوکا کی انجیل اس کے 4 باب کی پہلی آیت میں اور پھر 4 باب کی 14ویں آیت میں، دونوں میں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ روح القدس کو جوڑ دیا گیا ہے۔ اگر 4 باب کی پہلی آیت دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے پھر یسوع روح القدس سے بھرا ہوا یردن سے لوٹا اور وہ آزمائش کے لیے چلا گیا۔ پھر آزمائش کا جب پیریڈ واپس ہوا ہے تو پھر 14ویں آیت میں لکھا ہے پھر یسوع روح کی قوت سے بھرا ہوا گلیل کو لوٹا۔ اب یہاں پر ان کی جو ارلی گلیلی خدمت ہے، کیونکہ گلیل میں انہوں نے لمبا عرصہ خدمت کی ہے، جو ابتدائی ان کی گلیلی خدمت ہے وہ انہوں نے وہاں پر شروع کر دی ہے۔ یہ کتنے عرصہ کی ہے یہاں پر یہ نہیں لکھا، لیکن انہوں نے گلیل میں خداوند کی بادشاہی کے قیام کا آغاز کر دیا تھا، اور خداوند کی بادشاہی کے قیام کا آغاز جو ہے وہ خدا کے کلام کو عملی صورت میں دیکھنا تھا، اور عملی صورت یہ تھی کہ جب خدا کا کلام کام کرتا ہے تو معجزات رونما ہوتے ہیں، کہ جب انسان کام کرتا ہے تو وہ کام ہی ہوتا ہے، لیکن جب خدا کام کرتا ہے تو وہ معجزات کا نام ان کو دیا جاتا ہے۔ سو اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے گلیل میں خداوند کے کلام کو کام میں تبدیل کر دیا ہوا تھا، اور اس لیے جب مقدس یوحنا نے ایک دور میں پوچھا تھا کہ بتاؤ کہ آپ ہی مسیح ہو یا ہم کسی کا انتظار کریں، تو خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ کام دیکھو کیا ہو رہے ہیں۔ سو ناظرین، خدا کی بادشاہی کلام کے ساتھ ساتھ خدا کے کام سے ڈیمنسٹریٹ ہوتی ہے۔ سو اس طرح سے ہم اس کو مینیفیسٹ کر سکتے ہیں۔ سو خداوند یسوع مسیح کی ابتدائی خدمت گلیل میں شروع ہو چکی ہے۔ اس کے بعد خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ واپس آئے ہیں ناصرت میں۔ 14ویں آیت میں لکھا ہے وہ گلیل سے لوٹا اور سارے گردنواہ میں اس کی شہرت پھیل گئی۔ یہ گلیل کے صوبے کی بات ہو رہی ہے، اور وہ ان کی عبادت خانوں میں تعلیم دیتا رہا اور ان سب کی بڑائی کرتے رہے۔ اب یہ جو خداوند یسوع مسیح کا ایک پرنسپل تھا جو کسی بھی اس وقت کے ریلیجس آدمی کا اطوار ہوتے تھے، عادات ہوتی تھیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں تو مسیحی کے لیے لازمی ہے کہ وہ کوئی بھی اطوار چرچ کے بغیر نہ چھوڑے۔
اور یہاں یسوع مسیح نے اس وقت تو ظاہر سبت کی بات ہو رہی تھی، یسوع مسیح نے اپنی زمینی زندگی میں بار بار بائبل میں لکھا ہے کہ وہ ہر سبت کو عبادت خانوں میں جایا کرتا تھا۔ یسوع مسیح کی زندگی میں کوئی ایسا جو سبت ہے یا تہوار ہے ایسا نہیں تھا جس میں وہ عبادت خانے میں نہیں گئے، چاہے وہ بچے تھے چاہے وہ بڑے تھے۔ سو یہ ہمارے لیے ایک چیلنج ہے ناظرین، کیا ہم نے کبھی اتوار جسے ریزوریکشن ڈے کہتے ہیں اس کی رسپیکٹ کی ہے؟ اگر ہم واقعی مسیحی ہیں تو کیا ہم اتوار کی رسپیکٹ کرتے ہیں اور کیا ہم چرچ میں جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں؟ یہ پہلا لیسن ہے جو ہمیں خداوند نے دیا ہے آج اس سوال کے وسیلے سے۔ اس کے بعد پھر ہم 16ویں آیت میں دیکھتے ہیں، یا لکھا ہے وہ ناصرت میں آیا۔ یہ ناصرت وہ جگہ ہے جہاں انہوں نے بچپن گزارا، جہاں انہوں نے اپنی جوانی گزاری۔ اور ایک پروگرام میں پچھلے دنوں میں نے بتایا تھا کہ خداوند یسوع مسیح کی 12 سال سے جو 26-27 سال کا عرصہ ہے، یہ ناصرت میں بڑا VVIP عرصہ تھا۔ انہوں نے بطور سنڈے اسکول منسٹری، یوتھ منسٹری، اور ان کی جو پاپولیرٹی تھی، جو سکیل تھا، بہت ہائی تھا ناصرت میں۔ اور ناصرت میں وہ ہیرو تھے، یعنی وہ ناصرت کا جو میئر ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی باتیں سننے کے لیے ان کو چائے پہ بلایا کرتا تھا، شام کے وقت میں ان کو انوائٹ کیا کرتے تھے، یعنی وہ غیر یہودی تھے پھر بھی ان کو ناصرت میں بلا کے وہ چائے وائے پلایا کرتے تھے۔ سو خداوند یسوع مسیح لکھا ہوا ہے کہ وہ گئے ہیں عبادت خانے میں گئے ہیں۔ عبادت خانے کی تعلیم جو ہے، جو عبادت کا طریقہ تھا، وہ اس میں 3 چیزیں اہم تھیں۔ پہلی بات دعا اور ورشپ، یہ بہت ضروری تھی۔ دوسری بات کلام کا پڑھا جانا، تیسری بات کلام کے اوپر سرمن دینا۔ اب یہ 3 چیزیں جو آپ نے بتائی ہیں میں بتانا چاہ رہا ہوں۔ جب وہ جاتے تھے عبادت کا طریقہ جو ہوتا تھا وہ انہوں نے ورشپ وغیرہ کی، اور کلام مقدس کی تلاوت کے لیے وہ یہاں کتاب لکھا ہے، کتاب ترجمہ نہیں ہے، اصل میں تومار ہیں، وہ ایک رول ہوا کرتا تھا جو اس کو رول کر کے کیا کرتا تھا۔ اور یہ لٹرجیکلی یعنی ترتیب کے ساتھ، وہ یہ نہیں کہ جہاں سے نکالا پڑھ لیا، یہ پڑھنے کا طریقہ غلط ہے، وہ باقاعدہ سسٹمیٹیکل ریڈنگ ہوا کرتی تھی۔ اور یہ جو ریڈنگ آئی ہے 18-19 باب کی، یہ ایک سسٹمیٹک ریگولر لٹرجیکل ریڈنگ تھی، یعنی اس وقت کا جو مقرر کردہ حوالہ تھا جو خداوند یسوع مسیح کے زمرے میں آیا ہے کہ وہ پڑھیں، اس لیے کہ خدا چاہتا ہے کہ اب اس کا وقت آ گیا ہے کہ یہ حوالہ بتایا جائے کہ کس کے بارے میں لکھا گیا ہے۔ پادری طارق وارث صاحب اس کو کلیئر کریں گے اگلے سوال میں۔ اب یہ جو ریڈنگ کا طریقہ، یہ میں بتا دوں آپ کو دستور کیا ہے۔ ریڈنگ یہ ہے کہ عبادت خانے میں ہر سبت 7 ریڈنگز ہوا کرتی تھی، 7 ریڈنگ ہوا کرتے۔ پہلی ریڈنگ جو کاہن کرتا تھا، جو اس وقت کا انچارج ہوتا تھا، دوسری ریڈنگ لاوی کیا کرتے تھے، اور تیسری چوتھی پانچویں چھٹی ساتویں، یہ باقی جو 5 ہیں وہ کوئی بھی یہودی کر دیتا تھا، یعنی وہ جو کلام کا پڑھنے والا تھا۔ اب یہ جو ریڈنگ ہے یہ دوسری ریڈنگ ہے، یعنی یہ سیکنڈ سینئر ریڈنگ ہے جو یسوع مسیح کو دی گئی ہے۔ پہلی کہانت کی ریڈنگ تھی، دوسری ریڈنگ جو ہے جو لاویوں کی ذمہ داری تھی یسوع مسیح کو دی گئی ہے، کیونکہ وہ بھی کہانت کے زمرے میں آنے لگے ہیں، کیونکہ تو یسوع مسیح کو دوسری ریڈنگ دی گئی ہے، اور 5 ریڈنگ جو ہے اس کے بعد میں فالو کی گئی ہیں۔ اب ریڈنگ کا اصول کیا تھا؟ ریڈنگ اگر تو توریت میں سے ہے تو پھر ہر کو ایک آیت پڑھنا ہوتی تھی، ہر آدمی کو ایک آیت دی جاتی تھی کہ آپ نے ایک آیت پڑھنی ہے اور آپ نے تمہار دے کے چلے جانا ہے۔ لیکن اگر وہ انبیاء میں سے کوئی ریڈنگ تھی، اگر پروفٹس میں کوئی ریڈنگ تھی تو پھر 3 آیات پڑھی جاتی تھی۔ سو یسوع مسیح نے اصل میں 3 آیات پڑھی ہیں، اور اگر آپ یسایہ 61 باب دیکھیں تو اس کی پہلی 3 آیات پڑھی ہے یسوع مسیح نے۔ یہاں 2 لکھی گئی ہیں، لیکن یہاں پر 3 آیت کو جو پورا مشن ہے یسایہ نے جو دیا ہے وہ 3 آیات میں ہے۔ سو 3 آیات میں یسوع مسیح نے وہ بیان کیا ہے، لیکن یہاں 18ویں اور 19ویں 2 آیات یسایہ نے دی ہیں، اور تیسری آیت یہاں نہیں لکھی گئی، لیکن پڑھی اس نے 3 ہے۔
کیونکہ اصول یہ تھا کہ نبیوں میں سے اگر کسی حوالے کو پڑھنا ہے تو ہر شخص نے 3 آیات پڑھنی ہے جو انہیں پڑھی ہے. اور یہ جو خادم ہے، یہاں خادم لکھا گیا ہے، یہ ہماری زبان ہے لیکن یہ خازن لفظ ہے، خازن. اور خازن کی ذمہ داری تھی، پہلی ذمہ داری اس کی یہ تھی کہ وہ تمہاروں کو لیا اور دیا کرتا تھا. دوسری بات کہ وہ ہیکل کے سارے انتظام کو، یعنی ہیکل سے مراد عبادت خانہ، عبادت خانے کے سارے انتظام کیا کرتا تھا. اور پھر وہ جو ہر سبت والے دن چھت پہ چڑھ کے 3 بار نرسنگا بجایا کرتا تھا کہ ٹوڈے از سیٹرڈے، یعنی آج سبت کا دن ہے لہٰذا سب لوگ عبادت کے لیے آئیں. 3 بار وہ نرسنگا بجایا کرتا تھا، یہ اس کی مین ذمہ داری تھی. اب آئے 20ویں آیت پہ، یہ لکھا ہے پھر وہ کتاب بند کر کے خادم کے واپس دے کر بیٹھ گیا. اور آگے دیکھیں، جتنے عبادت خانہ میں تھے سب کی آنکھیں اس پر لگی تھیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ توقع کر رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جب ریڈنگ کی جاتی تھی تو ریڈنگ کرنے والا تمہار واپس کر کے اس کی ایکسپوزیشن کے لیے وہ بیٹھ جاتا تھا. اب یسوع مسیح بیٹھ گئے ہیں اور یہاں پر لوگ، ان کی نظریں، جو لوگوں کی نظریں ہیں وہ یسوع مسیح پر لگی ہیں کہ اس کی تفسیر کیا ہوتی ہے، کیونکہ تفسیر میں لوگ انٹرسٹڈ تھے. اور اگر آپ 5 باب کی پہلی آیت دیکھیں، لکھا ہے اور اس نے وہ بیٹھ گیا، پہاڑ پر بیٹھ گیا اور اپنی زبان کھول کر یوں تعلیم دینے لگا. تعلیم دینے کا عمل جو ہے وہ بیٹھ کر کیا جاتا تھا. یسوع مسیح نے بیٹھ کر آگے سرمن دیا ہے، اور سرمن جب دے دیا ہے تو سب کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی ہیں. اور وہ میرے خیال میں پادری طارق وارث صاحب بتائیں گے کہ کیوں ان کی آنکھیں کھلی رہ گئی ہیں. کیونکہ اس تعلیم کو اس نے کہا کہ اب یہ یسایہ کا نہیں بلکہ میں نے اس کو اون کر لیا ہے اس حوالے کو. پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت اور بڑی ڈیٹیل باتیں جو خاص طور پہ ناظرین تک پہنچنی چاہیے. اس کا بیک گراؤنڈ، اس کا پس منظر جو ہے اور جو اس کا کانٹیکسٹ ہے، ضرور اس کا علم ہمیں ہونا چاہیے. اس لیے ہمارا بہت زور ہوتا ہے، چونکہ ہم اس بات کو جانتے ہیں، ہمیں فیڈ بیک بھی ملتا ہے کہ بہت سارے خدا کے جو خدام ہیں اور خاص طور پہ سیمنری اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بھی خدا کے کلام کو سنتے ہیں، پروگرام ہمارے کلام روشنی کو واچ کرتے ہیں. سو ہماری بڑی یہ ایفرٹ ہے، کوشش ہے کہ خاص طور پہ جو کانٹیکسٹ ہے اس پہ زیادہ زور دیا جائے تاکہ آپ اس چیز کو سمجھ سکیں اور جان سکیں. آگے بڑھیں گے اور ریورنڈ طارق وارث صاحب سے پوچھیں گے. جناب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. یہاں 21ویں آیت میں ذکر ہے، وہ ان سے کہنے لگا کہ آج یہ نوشتہ تمہارے سامنے پورا ہوا. تو چونکہ اس حوالے کا جو تعلق ہے گزشتہ ایپیسوڈ کے ساتھ ہے، سو میں ضرور آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس نوشتے کے تعلق سے بتائیں کہ یہ نوشتہ کون سا ہے اور کس کی زندگی میں یہ پورا ہو رہا ہے. ہاں جی، یہ بڑے اچھے اور مؤثر انداز میں پادری وسیم اللہ کھوکھر صاحب نے جو اقتباس ہمارے سامنے ہے اس کا جو یہودی سیاق و سباق ہے وہ بیان کیا ہے. اور نیو ٹیسٹمنٹ سٹڈیز میں کہتے ہیں کہ جوئش کانٹیکسٹ اور اس کا جو گریکو رومن کانٹیکسٹ ہے اس کو سامنے رکھنا بہت اہم ہے بائبل مقدس کی مستند اور مؤثر تفسیر کرنے کے لیے. خصوصی طور پہ جب ہم نئے عہد نامے کی بات کر رہے ہیں تو بڑی اچھی باتیں ہم نے ان سے سنی کہ خداوند یسوع مسیح خود بھی یہودی تھے، یہودی معاشرے میں وہ پیدا ہوئے، انہی لوگوں میں انہوں نے خدمت کی. تو اس کانٹیکسٹ میں عبادت خانے میں جو ہے یہودی عبادت کا طریقہ کار، اس کی ترتیب اور اس کا انداز کیا تھا اس کو انہوں نے بیان کیا. اور ساتھ ہی آف کورس انہوں نے کچھ پرانے عہد نامے کی طرف بھی اشارے کیے. تو اسی بات کو میں اب جو ہے جوئش ہسٹوریکل کانٹیکسٹ سے تھوڑا سا لٹریری کانٹیکسٹ کی طرف میں آنے لگا ہوں کہ جو ٹیکسٹ ہمارے سامنے ہے اب ہم اس پہ اس بات کو اور آگے بڑھائیں جو پادری صاحب نے بڑی اچھی باتیں آلریڈی کی ہیں. کہ آیت نمبر آپ نے ذکر کیا ہے 21 کا کہ خداوند یسوع مسیح ان سے کہتے ہیں کہ آج یہ نوشتہ، انگریزی بائبلوں میں اس کے لیے لفظ اسکرپچرز بھی استعمال ہوا ہے کہ کتاب مقدس کی یہ باتیں آج تمہارے سامنے پوری ہو گئیں. تو اب خداوند یسوع مسیح کن باتوں کی بات کر رہے ہیں
आयत 21 में जो दावा उन्होंने किया है ना कि ये बात पूरी हो गई है, ये दरअसल वो बात कर रहे हैं आयत नंबर 18 और 19 की, कि आयात 18 और 19 जो मैंने तुम्हारे सामने तलावत फरमाई हैं वो बातें आज पूरी हो गई हैं। और ऑफ कोर्स अगर वो किसी और का नहीं नाम ले रहे कि उसमें पूरी हुई है या उसमें, तो फिर वो अपनी ज़ात के बारे में कह रहे हैं कि मेरी शख्सियत और ख़िदमत में ये बातें पूरी हो गई हैं। एक जो है हर्मेन्यूटिक्स के जो मुख्तलिफ प्रिंसिपल्स हैं, असूल हैं, उनमें से एक है कि देयर इज़ नो टेक्स्ट विदाउट अ कॉन्टेक्स्ट। तो 21वीं आयत का जो कॉन्टेक्स्ट है वो आयात नंबर 18 और 19 है। अब नाजरीन हमें इसमें ये जहन में रखना है कि आयात 18 और 19 में खुदावंद यस्सु मसीह पुराने अहद नामे के 3 हवाला जात की जानिब इशारा कर रहे हैं। उनमें जो नंबर 1 और मरकज़ी इक़्तिबास है वो है यसाया नबी का सहीफ़ा, बाब नंबर 61, आयत नंबर 1 से आयत नंबर 2 तक। वक्त महदूद है लेकिन मैं फिर भी वो पढ़ना चाहूँगा ताकि जैसा कि पहले हमने जो है मुकद्दस लूका की इंजील से जब तलावत की है तो आप देखेंगे कि आयात 18 और जो 19 हैं वो किस कदर हू बहू ही बल्कि कह लें कि लूका की इंजील में उनको कोट किया गया है। लिखा है यसाया 61:1-2 में, खुदावंद खुदा की रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं, कैदियों के लिए रिहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावंद यानी यहोवा के साले मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज़ का इश्तहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं। इसके साथ ही यसाया 58:6 वहाँ लिखा है, क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ें और जुए के बंधन खोलें और मजलूमों को आज़ाद करें, बल्कि हर एक जुए को तोड़ डालें। तो ये 2 हवाला जात हैं। इसके बाद हिबार का एक हवाला है जो बाद में मैं बयान करूंगा। ख्याल ये किया जाता है कि इन दो हवाला जात को यस्सु मसीह अपनी ज़िंदगी और ख़िदमत पर अप्लाई करते हैं। और अब इनका जो पुराने अहदनामे में सियाको सबाक ये था कि कौम इसराइल उस ज़माने में बाबल की असीरी में थे। उनकी तारीख में उससे पहले एक वाक़या आया जब वो फ़िरौन बादशाह के ज़ेरे तसल्लुत मिस्र में ग़ुलामी में थे। खुदा ने मूसा नबी के वसीले से उन्हें रिहाई दी, लेकिन इस्तिस्ना 18:18 में मूसा से भी वादा किया कि मैं तेरे भाइयों में से तेरी मानिंद एक नबी को बर्पा करूंगा। अब वो बाबल की असीरी में है और खुदावंद से पूछ रहे हैं, आहो पुकार कर रहे हैं, फरियाद कर रहे हैं कि तेरा मसाशुदा बादशाह और खादिम और नबी और काहिन कब आएगा और हमें जो है रिहाई देगा। तो यसाया में खुदावंद उन्हें वादा देता है और वो ये समझते थे कि ये जो शख्स आएगा ये एक ज़बरदस्त सियासी बादशाह होगा और ये एक ताकतवर फौजी जंगजू लीडर होगा। एक फ़िरका था यहूदियों का असीनी फ़िरका, उनके तो नज़रियात इस ताल्लुक से एक हद तक काफ़ी इंतहा पसंद थे। एक तो वो कहते थे कि 2 तरह के मसीहा आएंगे, एक रॉयल मसाया होगा, शाही मतलब बादशाह, ममसूब बादशाह आएगा, और एक वो कहते थे प्रीस्टली मसाया होगा, एक जो है ममसूब काहिन आएगा। दूसरा उनका जो इंतहा पसंद नज़रिया था वो कहते थे कि वो आएगा या आएंगे और वो मुल्क इस्राइल से शुरू करेगा, रूमियों को मुल्क इस्राइल से निकालेगा लड़ाई करके तलवार के जोर पे, और फिर वो फतह करते करते जो आज मौजूदा इटली है उस ज़माने में इतालिया कहा करते थे, वहाँ उनका जो दारुल हुकूमत है रोम या रोमा शहर,
وہ وہاں پہنچ جائے گا. یہ کلام کی بات نہیں ہے, یہ میں ایک تاریخی روایت بتا رہا ہوں یا ان کی ایک توقع کا ذکر کر رہا ہوں. تو وہ وہاں پہنچ جائے گا اور وہ فتح کرتا کرتا رومی شہنشاہ کیسر کا جو محل ہے اس میں داخل ہوگا, اسے گریبان سے پکڑ کر اتارے گا, اس کا سر قلم کر دے گا. یہ ان کی ایک تفسیر تھی جو میرے خیال میں کلام کے مطابق تو نہیں تھی. یسوع مسیح پھر جب یہاں بتاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں کسی تلوار کی قوت سے لیس نہیں بلکہ خدا کے پاک روح کی قوت سے لیس اس کا مسح شدہ خادم ہوں. پرانے عہد نامے میں 3 قسم کے لوگ تھے جن کو یہودی مسح کیا کرتے تھے. نمبر 1 تھا ناظرین نبی, نمبر 2 کاہن اور نمبر 3 بادشاہ. جب یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے یسایہ 61 کے مطابق, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں خدا کی طرف سے بھیجا ہوا وہ مسیحا ہوں جو روح القدس سے مسح کیا گیا ہے, جو نبی بھی ہے, جو کاہن بھی ہے اور جو بادشاہ بھی ہے. اس کی بادشاہی کی جو خوبیاں ہیں تفصیل میں جائے بغیر وہ کہتے ہیں میں غریبوں کے لیے خوشخبری لے کر آیا ہوں, میں ایک ایسا مسیحا ہوں, قیدیوں کے لیے رہائی. دوسری بات, تیسری بات اندھوں کے لیے بینائی, چوتھی بات ہے کچلے ہوئوں کے لیے آزادی, اور 5ویں بات ہے کہ خداوند کے سال مقبول جو یوبلی ایئر ہے اس کی جو ہے منادی کا اعلان. تو یہ 5 باتیں ہیں جو خداوند یسوع مسیح یسایہ 61 اور 58:6 کی روشنی میں کرتے ہیں. اس تعلق سے جب وہ خداوند کے سال مقبول کی منادی کی بات کرتے ہیں تو مفسرین کا خیال ہے کہ یہاں احبار 25:8-17 میں آزادی کا جو سال یہودی لوگ مناتے تھے جس میں وہ غلاموں کو آزاد کر دیتے تھے, قرضے معاف کر دیتے تھے, جو زمین تھی اس کو کچھ 1 سال کے لیے وہ آرام دیتے تھے. تو یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری باتیں میں روحانی طور پر کرنے کے لیے آیا ہوں. آخری بات ایک بڑی دلچسپ بات ہے, پادری وسیم صاحب ان کی بھی یونانی زبان میں بڑی دلچسپی ہے. میں ایک تفسیر پڑھ رہا تھا, ایک نیو ٹیسٹمنٹ اسکالر ہیں جوئل گرین, تو انہوں نے ایک بڑی دلچسپ بات کو ہائی لائٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہاں یہ جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں نا, غریب, قیدی, اندھا, کچلا ہوا, یہ یونانی زبان میں جو ہے ہولسٹک یا کمپریہنسو ٹرمز ہیں, یہ جامع اصطلاحات ہیں. کیونکہ لوگوں میں بحث ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں روحانی غریبوں, روحانی قیدیوں اور روحانی اندھوں اور روحانی کچلے ہوئوں کی بات ہو رہی ہے. کچھ لوگ جو بہت زیادہ سوشل ورک پہ زور دیتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ نہیں, یہاں پر جسمانی غریبوں کی, جسمانی قیدیوں کی, جسمانی اندھوں کی بات ہے. تو جوئل گرین نے اس کو جو ہے پیش کیا کہ نہیں, یہ ایک جامع اصطلاح ہے جس میں دونوں گروپس شامل ہیں. روحانی طور پہ اندھے کے لیے بھی بینائی ہے اور جو جسمانی طور پر اندھا تھا یسوع نے انہیں بھی شفا دی. تو ہمارے خداوند یسوع مسیح جو ہے روح, بدن اور جان کی نجات اور شفا کا پیغام لے کر آئے. اور ناظرین یہ ہمارے لیے بڑی جو ہے حوصلے کی بات ہے. اور غور کیجئے, آخری بات ایک اور آگئی, سوری وقت آپ کم دیتے ہیں, باتیں زیادہ ہو جاتی ہیں. یسایہ 61 میں آپ دیکھیں تو وہاں لکھا ہے کہ خداوند کے روز انتقام کا اشتہار دوں, یعنی خدا کی عدالت کا جو دن ہے میں اس کا اعلان کروں. لیکن یہ لوکا 4 میں یسوع مسیح اس فکرے کو سکپ کر دیتے ہیں, وہ نہیں اس کا ذکر کرتے. کیوں؟ کیونکہ اپنی پہلی آمد میں ہمارے خداوند یسوع مسیح جو ہیں نجات اور ہمیشہ کی زندگی کا پیغام لے کر آئے. جو کوئی ان کے نام پر ایمان لے آئے اسے نجات ملے گی, ہمیشہ کی زندگی ملے گی. اپنی دوسری آمد میں وہ عدالت کا کام کرنے آئیں گے اور وہ لوگ ان کی عدالت کا شکار ہوں گے جو یسوع مسیح کی کفارہ بخش, جو نجات بخش, زندگی بخش خوشخبری ہے جو اس کو رد کرتے ہیں. اس لیے ناظرین ہم یسوع مسیح پر جو خدا کا ممسوح نبی, بادشاہ, کاہن بلکہ خدائے مجسم ہے ان پر ایمان لائیں تاکہ خدا کی عدالت نہیں بلکہ ابدی حیات ہمیں اس کی طرف سے اس کے فضل کے باعث حاصل ہو سکے. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت باتیں اور بڑی بابرکت باتیں جو ریورنڈ طارق وارث صاحب ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. ناظرین یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا, ہم لیں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے پروگرام کلام میں روشنی.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बातें जो रेवरेंड तारिक वारिस साहब हमारे साथ शेयर कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे, रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएंगे। 22वीं आयत लिखा है, और सब ने उस पर गवाही दी और उन पुरफजल बातों पर जो उसके मुंह से निकलती थी ताज्जुब करके कहने लगे, क्या ये यूसुफ का बेटा नहीं? ऐसा लगता है कि जैसे यूसुफ के बेटे को जैसे वो जानते, तो जो काम वो कर रहा है या जो बातें कर रहा है वो मेल नहीं खा रही हैं। तो उनके कॉन्सेप्ट के मुताबिक या उनके ख्यालात के मुताबिक ये कुछ अजीब सा, उन्हें एक मुअम्मा सा, भेद सा दिखाई देता है। इसकी ज़रा वजाहत फरमा दें। थैंक यू वेरी मच भाई साहब जी। पादरी तारिक वारिस साहब ने बड़ा खूबसूरती से 21वीं आयत को बयान किया है। मैं इसके कॉन्टेक्स्ट में देखूंगा, जो 22वीं आयत का कॉन्टेक्स्ट है वो है 14वीं आयत में लिखा है, फिर यसू रूह की कुव्वत से भरा हुआ गलील को लौटा और सारे गिरदोनवा में उसकी शोहरत फैल गई। ये जो शोहरत फैल गई है, ये ऐसे नहीं फैलती जब तक आप कोई काम नहीं करते, क्योंकि इस्टेब्लिश होने के लिए इंसान 20 साल मेहनत करता है, 30 साल मेहनत करता है, फिर जाके किसी की रिकग्निशन होती है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की रिकग्निशन इसलिए स्पीडी हुई है कि खुदावंद यीशु मसीह का ये जो 5 फोल्ड मंशूर है, मैनिफेस्टो है, जो पादरी तारिक वारिस साहब ने बड़ी खूबसूरती से बयान किया है कि उन्होंने गरीबों को खुशखबरी से शुरू किया, फिर कैदियों को रहाई नंबर 2 पे रखा, अंधों को बिदाई नंबर 3 पे रखा, कुचले हुओं को आज़ाद किया नंबर 4 पे, और नंबर 5 पे साले मकबूल की मनादी के लिए। ये जो 5 फोल्ड एजेंडा है, मंशूर है, मैनिफेस्टो, जो मैसियानिक मैनिफेस्टो है, इसको उन्होंने अपनी मिनिस्ट्री का हिस्सा बनाया आगाज में ही। और ये वो चीज़ें हैं जो बड़े अरसा दराज से लोग इन चीज़ों के मुंतज़िर थे, क्योंकि ये जो पांचों की पांचों चीज़ें बताई गई हैं, ये 5 फोल्ड एजेंडा है यीशु मसीह का, ये लिटरल भी है और फिगरेटिव भी है। यानी ये उन्होंने वाकई ही गरीबों को खुशखबरी भी दी है, और उन गरीबों को भी जो रूह के गरीब थे। उन्होंने कैदियों को रहाई की नवीद सुनाई है, जो फिगरेटिवली उसके मुक़य्यद थे और लिटरल भी वो मुक़य्यद थे। फिर अंधों को उन्होंने बिनाई दी है, लिटरल भी था, फिगरेटिव भी था। सो खुदावंद यीशु मसीह का ये जो एजेंडा है, आज छोटी सी किसी की शिफा हो जाए ना तो दुनिया उल्ट जाती है उसके ऊपर, कि वो जो हम फलां पासबान से दुआ करवाने जा रहे हैं, मशहूरी हो जाती है। अब वो सिर्फ छोटी सी हीलिंग की वजह से। अब यहां तो एक होलिस्टिक प्लान है, ये होलिस्टिक हीलिंग प्लान है यीशु मसीह के पास। तो मैं समझता हूं शोहरत फैल जाने की ये एक बड़ा ही लॉजिक था, बड़ी रीजन थी, जो खुदावंद यीशु मसीह एकदम से इस्टेब्लिश हो गए हैं और पूरे गलील में उनकी शोहरत फैल गई। अब आ गए हैं वो अपने टाउन में, और अपने टाउन में अभी इबादत खाने में ही है वो, जहां पर लिखा है कि 21वें आयत में भाई साहब ने बताया कि उनसे कहने लगा कि आज ये नविश्ता, आगे बड़ी गौरतलब बात है उर्दू में भी, तुम्हारे सामने पूरा हुआ। यानी ये जो तुम्हारे सामने खड़ा है, इसमें ये वाला नविश्ता पूरा हो गया है। अब ये एक जो क्लेम था, ये एक अछूता सा क्लेम था, बड़ा अजीब सी बात थी कि कलाम मुकद्दस का वो हिस्सा जिसका यहूदी इंतजार कर रहे थे, आज वो प्रैक्टिकली कलाम जो है वो इनकारनेट होके सामने आ गया हुआ है। अब उसके बाद क्या हुआ है, 22वें आयत में लिखा है कि सब ने उसकी बातों पर गवाही दी, और गवाही शहादत होता है। यानी सब लोगों ने जो उस वक्त की तफसीर सुनी खुदावंद यीशु मसीह की, उन्होंने कहा हाँ, हमने ये सिर्फ बातें सुनी नहीं है, बल्कि हमने देखा है कि इसके वसीले से गरीबों को खुशखबरी मिल रही है, इसके वसीले से अंधों को बिनाई मिल रही है, कैदियों को रहाई मिल रही है, और साले मकबूल की मनादी की जा रही है। यीशु मसीह को उन्होंने द वर्ड इनकारनेट देखा है, द वर्ड रिवील नहीं देखा।
पहले वर्ड रिवील्ड था, अब द वर्ड इनकारनेट यानी कलमा मुजस्सम होते हुए उन्होंने देखा है और उन्होंने गवाही दी है। और मैं समझता हूं कि ये पहला पॉजिटिव पॉइंट था उनका कि उन्होंने यीशु मसीह में जो देखा उन्होंने गवाही दी। और ये हमारी जिम्मेदारी है कि जो यीशु मसीह में हम देखते हैं उसके मौत और उसकी जिंदा होने को, उसकी गवाही देना हमारी जिम्मेदारी है। और ये वहां से हम सीखते हैं उसकी पुरफजल बातों पर। और ये पुरफजल जो बातें हैं वो होती हैं जिससे आपको बरकत मिलती है, जिससे आपके ईमान में तकवीत मिलती है, जिससे आपको उम्मीद मिलती है ना उम्मीदी की हालत में। ये वो पुरफजल बातें हैं और मुंह से निकलती थी। ताज्जुब करके कहने लगे, क्या ये यूसुफ का बेटा नहीं? अब ये आपकी जो बात है कि किसी इंसान से तो ये बातें नामुमकिन है। ये उन्होंने नतीजा निकाल लिया है कि किसी ने, क्यों? यीशु मसीह रेमा नहीं है, लोगोस है। ये बात थियोलॉजिकली नाज़रीन समझनी बड़ी जरूरी है। यीशु मसीह रेमा नहीं है, लोगोस है। रेमा वो बयान कर रहा है, यानी लोगोस रिवीलिंग रेमा। ये लोगोस जो है वो रेमा को रिवील कर रहा है। अब ये बात जो है उनको हजम नहीं हो रही कि ये बात वो कर रहा है जो खुदा करता है अपने लोगों से। मैं चाहता हूं कि आप जो वर्ड रेमा और जो इसकी तफसीर कर दें। यूनानी जो अल्फाज हैं इनका तर्जुमा भी बता दें प्लीज। ये जो लोगोस और रेमा है, लोगोस कहते हैं कलाम मुजस्सम हो जाता है जो, और रेमा कहते हैं जो कलाम लिखाया जाता है, जो बाइबल मुकद्दस की सूरत में हमारे दरमियान में मौजूद है। अब यीशु मसीह रेमा रिवील कर रहे हैं। अब जब वो बता रहे हैं तो जब खुदा काम करता है, कलाम करता है, तो वो इंसान जो उनके दरमियान में रहा हो, और ये बात उनको हजम नहीं हो रही। यहां असल में वो एक तरफ से इकरार कर रहे हैं कि हम किसी इंसान को खुदा की सूरत में देख रहे हैं। असल में उनका ये परेशानी बन गई है कि हम किसी इंसान को खुदा की सूरत में हो रहे हैं। ये इस आयत की थियोलॉजी है। 12वीं आयत नाज़रीन बड़ी अहम है, इसलिए कि साहब ने गवाही दी है उनकी पुरफजल बातों पर, और ताज्जुब करते हैं क्योंकि वो कहते हैं क्या ये यूसुफ का बेटा नहीं है? क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने वहां पर 30 साल गुजारे हैं, वहां वो एक एक आदमी से वाकिफ हैं, लेकिन जो कंपैटिबिलिटी है खुदावंद यीशु मसीह की वो मैच नहीं कर रही उसकी पर्सनैलिटी के साथ और उन रिसीवर्स के साथ जो रिसिपिएंट हैं, जो कलाम को सुन रहे हैं, ये कंपैटिबिलिटी नहीं हो रही उनकी। यहां से अगली आयत में देखेंगे थोड़ी परेशानी का सबब भी बना है, क्योंकि एक इंसान की सूरत में खुदा नजर आ रहा है। सो ये बात जो है उनको हजम नहीं हो रही। थैंक यू सो मच। और ये वाकई जो कुछ खुदावंद यीशु मसीह कर रहे हैं, चूँकि यीशु मसीह को उन्होंने देखा है, और आज जब वो खुदावंद यीशु मसीह को उसकी खिदमत के मैदान में देख रहे हैं, उन्हें कुछ अजीब लग रहा है कि ये वही शख्स है जो हमारे साथ रहा है, हम इसके साथ रहे, काम करते रहे हैं, पढ़ते रहे हैं और स्टडी करते रहे हैं, और आज खुदावंद यीशु मसीह मौजज़ात कर रहे हैं और बतौर खुदा वो अपने आप को पेश भी कर रहे हैं। और उनके लिए ये बात जो है, जिस तौर से वसीमुल्लाह खोखर साहब बता रहे हैं कि डाइजेस्ट नहीं हो रही, हज़म नहीं हो रही है कि ये किस तरह से पॉसिबल है और किस तरह से मुमकिन है। आगे बढ़ेंगे और ख़ास तौर पे यहाँ जो 23वीं आयत है तारिक वारिस साहब से जानेंगे। यहाँ पर लिखा है, उसने उनसे कहा, तुम अलबत्ता ये मसल मुझ पर कहोगे कि ए हकीम अपने आप को तो अच्छा कर, जो कुछ हमने सुना है कि कफरनहूम में किया गया यहाँ अपने वतन में भी कर। तारिक साहब, यहाँ पे एक तासुर जो दिखाई दे रहा है, जब हम इस वाक़े को तरतीब से पढ़ रहे हैं तो हमें ऐसा लगता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने जैसे ही ये मुनादी करना शुरू किया है उसके बाद ये सिलसिला शुरू है, लेकिन इस आयत से ऐसा मालूम होता है कि यीशु मसीह किसी और जगह पहले कुछ और काम, मौजज़ात, मुनादी कर चुके हैं। तो यहाँ पे एक मुख्तसर सा उसका एक खाका बयान किया गया है, खुदावंद यीशु मसीह ही इसका जिक्र कर रहे हैं। ज़रा इसकी डिटेल हमें बता दीजिए कि इससे पहले खुदावंद यीशु मसीह ने कहाँ पे खिदमत की है जिसका इशारा उन्होंने दिया है। हाँ जी, इसमें ये जो मामला है इससे कुछ और भी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। जो हमारे पास 4 अनाजील हैं, अनाजील अरबा, उनमें से जो पहली 3 अनाजील हैं
मत्ती, मरकस और लूका, इनको हम कहते हैं सिनॉप्टिक गॉस्पल्स या अनाजील मुतवाफिका उर्दू ज़ुबान में। नाज़रीन लफ्ज़ है थोड़ा सा मुश्किल है, कुछ लोग अनाजील मुतफ़िका कह देते हैं, वो मतलब ये कहना गुनाह तो नहीं है, लेकिन जो बाकायदा इस्तिलाह है उलमा के नज़दीक वो मुतवाफिका है या सिनॉप्टिक गॉस्पल्स। अब ये जो लफ्ज़ सिनॉप्टिक है ये अंग्रेज़ी में दो अल्फाज का मजमुआ है। इंग्लिश में बाय द वे इसके स्पेलिंग्स हैं SYNOPTIC, सिनॉप्टिक। तो ये इसकी जड़ें यूनानी ज़ुबान में है। तो पहला है SYN, उसका ताल्लुक है टू सिंक। आप कहते हैं ना आजकल कंप्यूटर में जब आप अपने मेरे पास ये जिस तरह वो एक सैमसंग की टैब है, तो इसका डाटा अगर मैंने अपने वो कंप्यूटर के साथ वो मैच करने कहते हैं इसको सिंक कर लें या फ़ोन के साथ सिंक कर लें। अब मेरे फॉर एग्जांपल फ़ोन में जो कैलेंडर है ना, मैंने अगर किसी को अपॉइंटमेंट दी है तो वो मैंने उसको अपनी टैब से सिंक किया हुआ है, तो वो मेरे टैब के कैलेंडर पे भी वो शो हो रहा होता है और फ़ोन पे भी, तो सिंक कर लिया, हार्मोनाइज कर लिया गया है, हम आहंग बना दिया गया है। तो सिंक का होता है कि हम आहंग बनाना। ऑप्टिक का मतलब होता है नज़र, आंख या जाविया। तो जो पहली तीन अनाजील हैं सिनॉप्टिक गॉस्पल्स या अनाजील मुतवाफिका, उनको कहा जाता है कि ये एक ही जाविया निगाह से पाक रूह की हदायत और रहनुमाई में मुकद्दस मत्ती, मुकद्दस मरकस और मुकद्दस लूका ने लिखी। और उनमें जो एक इत्तेफाक़ राय डेवलप हुआ है स्कॉलर्स का, वो ये है कि मुकद्दस मरकस ने सबसे पहले इंजील लिखी, उसके बाद मुकद्दस लूका ने लिखी, फिर मुकद्दस मत्ती ने लिखी। ये हरफ आखिर बात नहीं है, लेकिन ये कॉन्सेंसस है, जो इत्तेफाक़ राय है, जो उलमा की अक्सरियत में पाया जाता है। अब उसमें यहाँ जो जिक्र है कि जो मौजज़ात तूने कफरनहूम में किए या जो कुछ भी तूने किया अपने वतन में भी कर, कलाम की तफसीर का एक और असूल ये है कि बाज़ औक़ात बाइबल मुक़द्दस का एक हिस्सा अगर हमें उसकी समझ नहीं ना आ रही, या तो कलाम मुक़द्दस का उससे मुतल्लिक़ा दूसरा हिस्सा उसको समझने में हमारी मदद दे सकता है। तो इस ताल्लुक से न्यू टेस्टामेंट स्कॉलर्स या जो गॉस्पल्स के स्कॉलर्स हैं वो समझते हैं कि यहाँ कफरनहूम में जिन वाक़यात का जिक्र है मरकस की इंजील में से हमें पता चल जाता है कि वो वाक़यात दरअसल क्या थे। मसलन अगर आप मेरे साथ मुकद्दस मरकस की इंजील खोलें तो पहले बाब ही में खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत जो है कफरनहूम से शुरू हो रही है। सो हुआ क्या है कि मुकद्दस मरकस ने कफरनहूम में मौजज़ात का जिक्र किया, मुकद्दस लूका ने पाक रूह की हिदायत में मुनासिब समझा कि इनका जिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मैं एक लाइन में कह देता हूं कि यीशु मसीह ने वहां भी काम किए और उन्होंने मसीह के मौजज़ात का जिक्र नासरत जो उनका अपना आबाई गांव था वहां से किया। लेकिन मरकस की इंजील हमारी मदद करती है ये दरियाफ्त करने में कि ये कौन से काम हैं जो यीशु मसीह ने कफरनहूम में किए हैं, लेकिन लूका की इंजील में इतना ही कहा गया है कि जो काम तूने कफरनहूम में किए यहां भी करके दिखा। तो ऑफ कोर्स हम तफसील में तो नाजरीन नहीं जाएंगे, लेकिन आप हवाला जात नोट फरमा लें कि मरकस की इंजील का बाब नंबर है 1 और आयत नंबर 21 से लेकर आयत नंबर 34 तक आपको मुख्तलिफ मौजज़ात और वाक़यात का जिक्र मिलेगा जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी खिदमत के आगाज़ में कफरनहूम शहर में किए। ये गलील के सूबे में था। गलील का सूबा जो है मुल्क इसराइल के शमाल में था, जहाँ यीशु मसीह ने अपनी खिदमत का आगाज़ किया। वहीं से उन्होंने अपने गलील की झील से शागिर्दों को भी चुना। अब एक वाक़या है कि ये है मरकस 1:21-28 आयात में खुदावंद यीशु मसीह एक बदरू गिरफ्तार शख्स को शिफा देते हैं। लेकिन और वहाँ भी जिस तरह पादरी साहब यीशु मसीह के इख्तियार की बात कर रहे थे, वहाँ पर भी ये सवाल उठा। गौर कीजिए, मरकस 1:27 में लिखा है कि लोग हैरान हो गए जब बदरू गिरफ्तार शख्स आज़ाद हो गया, आपस में बातें करने लगे। और एक बड़ा दिलचस्प फिक्रा है, वो कहते हैं
کہ یہ تو نئی تعلیم ہے، وہ ناپاک روحوں کو بھی اختیار کے ساتھ حکم دیتا ہے اور وہ اس کا حکم مانتی ہیں۔ اب بدروحوں پر اختیار جو ہے یا تو فرشتوں کا ہو سکتا ہے اگر خدا انہیں دے دے۔ یسوع مسیح تو فرشتہ نہیں تھے، وہ تو جس طرح بھی پچھلے سے انہوں نے بات کی پادری صاحب نے کہ وہ تو ورڈ انکارنیٹ مجسم کلام تھے، خون اور گوشت، تو ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ تو انسان ہے، یہ جبرائیل فرشتہ یا میکائیل فرشتہ تو نہیں ہے کہ جس کو خدا نے اختیار دیا تو اور آسمان پہ جنگ ہوئی تو شیطان اور اس کے ساتھیوں کو انہوں نے نیچے گرا دی۔ یہ تو انسان کھڑا ہے اور اس کا ناپاک روحوں پر اختیار ہے۔ اس کے بعد پھر یہ بھی ہے کہ اختیار تو خدا کی ذات کے پاس ہے بدروحوں پر، اور لکھا ہے کہ وہ اس کا حکم مانتی ہیں۔ ریکویسٹ نہیں کی کہ سوری اگر کائنڈلی اس میں سے نکل جائے نا، مسیح خداوند حکم پر دے رہے ہیں۔ تو یہ ایک وہ معجزہ تھا جو انہوں نے کفرنہوم میں کیا۔ اس کے بعد پھر آیت نمبر 29 میں لکھا ہے کہ عبادت خانے سے وہ نکل کر یعقوب اور یوحنا کے ساتھ شمعون اور اندریاس کے گھر گئے، اور شمعون پترس کی ساس کو بخار تھا، خداوند نے جو ہے اس کو بھی شفا دی۔ پھر آیت نمبر 32 آپ کے سوال کے تعلق سے بڑی اہم ہے کہ کفرنہوم میں جو کام کیے گئے وہ کیا تھے۔ وہاں لکھا ہے کہ شام کو جب سورج ڈوب گیا تو لوگ سب بیماروں کو اور ان کو جن میں بدروحیں تھی اس کے پاس لائے، اور سارا شہر دروازے پر جمع ہو گیا، اور اس نے بہتوں کو جو طرح طرح کی بیماریوں میں گرفتار تھے اچھا کیا، اور بہت سی بدروحوں کو نکالا۔ یعنی کہ بہت سے اور معجزات ہوئے، اندھوں نے شفا پائی ہوگی، لنگڑے چلنا شروع ہو گئے ہوں گے، بدروح گرفتہ آزاد ہو گئے ہوں گے، میں بھی بے اولاد عورتیں تھیں یا جوڑے تھے ان کو اولاد کا خداوند یسوع مسیح نے، میں اندازاً باتیں کر رہا ہوں، یہی ہوا ہوگا، لیکن ان کی تفصیل نہیں بتائی گئی۔ سو جب یہ سارا کچھ ہوا ہے تو پھر آیت نمبر 35 میں لکھا ہے یسوع مسیح دعا کرنے گئے، اور پھر آیت نمبر 39 بتاتی ہے کہ وہ گلیل میں آ گئے، اور پھر وہ گلیل سے سفر کرتے ہوئے ایونچولی وہ ناس آگے، اور تو یہ وہ سارے کام تھے اور جن کی وجہ سے خداوند یسوع مسیح کی شہرت پھیل گئی۔ تو جب وہ اپنے گاؤں ناصرت میں آتے ہیں، اور ابھی تک انہوں نے معجزہ نہیں کیا بلکہ یسایہ 61 کے مطابق انہوں نے مسیحا ہونے کا دعویٰ کر دیا، تو لوگ قہر سے بھر گئے کہ ہمیں پہلے کو وہ معجزے تو کر کے دکھا، ہمیں وہ سارے کام تو کر کے دکھا جن کے بارے میں ہم نے سنا ہے کہ تو نے یہ کیے ہیں۔ اس تعلق سے آخری بات ناظرین یہ ہے کہ ہم ایک بات یہ سیکھتے ہیں کہ اناجیل کو بعض اوقات نہ لوگ کرونولوجیکل اور سیکوینشل سینس میں پڑھتے ہیں۔ یہ تھوڑا سا انگریزی کے مشکل الفاظ ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اناجیل کی جو ترتیب ہے یہ تواریخی ہے اور سلسلہ وار ہے، لیکن خدا کے پاک روح نے ہمیں اس طرح سے اناجیل نہیں دی۔ اناجیل مقدسہ میں روح القدس کی ہدایت میں جب جو ہے ان کو لکھا گیا تو بعض اوقات تواریخی ترتیب کو سامنے نہیں رکھا گیا، اس میں الہیاتی مقصد اور موضوعاتی ترتیب کو بعض اوقات سامنے رکھا گیا ہے، اور ایک ہی انجیل میں خداوند یسوع مسیح کی زندگی کے سارے واقعات کو بیان نہیں کیا گیا۔ اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ بائبل مقدس کی تفسیر کا ایک اصول ہے کراس ریفرنس، ہم وہ استعمال کریں بالخصوص اناجیل کے لیے کہ اگر ایک بات مقدس لوکا کی انجیل میں مختصراً ہے تو شاید وہ متی یا مرکس میں ہمیں تفصیل سے مل جائے، لیکن ان ساری باتوں سے جو نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح خدا کے پاک روح کی قوت سے لیس اس کے جو سردار انبیاء تھے، کاہن اعظم تھے، ممسوح بادشاہ تھے، اور ان کی ذات میں خدا نے خود کو دنیا پر ظاہر کیا، دنیا کی شفا کے لیے، بحالی کے لیے، اور سب سے بڑھ کر گناہ جیسی لعنت سے نجات کے لیے۔ اس کے نام پر ایمان لائیں اور یہ برکتیں پا جائیں۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بہت خوبصورت باتیں جو آج آپ نے سنی ہیں، اور یقیناً ہم اس پہ ایمان رکھتے ہیں کہ نہ صرف بائبل مقدس کی نیو ٹیسٹمنٹ کی تفسیر آپ تک پہنچ رہی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو تفسیر کے طریقہ کار ہیں وہ بھی آپ کو بتائے جاتے ہیں، سکھائے جاتے ہیں، تاکہ ہمیں خود بھی جب ہم بائبل مقدس کی تفسیر کرنا چاہیں
तो उन तरीक़ेकार को अपना कर बाइबल मुक़द्दस की तफसीर कर सकते हैं और बेहतर जो तफसीर है या तशरीह है उस तक हम रसाई हासिल कर सकते हैं। थैंक यू सो मच पादरी साहब, थैंक यू जी। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से आपने बहुत बरकत पाई है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं, अपनी दुआ या दरख्वास्तें हमें दे सकते हैं। कोई टेस्टिमनी हो ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। हमारे तमाम प्रोग्राम्स यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। यूट्यूब पे वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब भी करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें ताकि ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।